बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। दीपालपुर से रिपोर्ट करें मियां सजाद हुसैन बोतला। दीपालपुर बसीरपुर स्पेशल ब्रांच और पुलिस की बड़ी कार्रवाई, सैकड़ों गैर कानूनी सिम्स बरामद, 3 मुलजमान गिरफ्तार। दीपालपुर के नवाही इलाका बसीरपुर में स्पेशल ब्रांच की निशानदही पर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, सैकड़ों की तादाद में धोखाधड़ी से जारी शुदा और फाल सिम्स बरामद कर ली। मुलजमान इन सिम्स को बैंक फ्रॉड, जाली व्हाट्सएप अकाउंट्स बनाने और सादा लूट शहरियों के नाम पर एडवांस कर्जे हासिल करने के लिए इस्तेमाल कर रहे थे। कार्रवाई के दौरान गैंग के 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि गिरफ्तार मुलजमान के इंकशाफात की रोशनी में मजीद मुलव्वस अफराद की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस का कहना है कि मुलजमान नादरा के बायोमेट्रिक सिस्टम का गलत इस्तेमाल करते हुए शहरियों के बैंक अकाउंट से रकम गैर कानूनी तौर पर मुंतकिल करते रहे। छापे के दौरान सिम एक्टिवेशन डिवाइसेस और मुश्तबा रिकॉर्ड भी बरामद किया गया, जिसे मजीद तफ्तीश के लिए कब्जा में ले लिया गया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया असिस्टेंट कमिश्नर इकरा नासिर ने चीफ ऑफिसर अली रजा के हमरा फाजिल दीवान पार्क का दौरा किया। दौरे के दौरान पार्क में जारी सफाई, शजरकारी, वॉक ट्रैक, लाइटिंग और दीगर सहूलियात का तफसीली जायजा लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने मुतल्लिका अमले को हिदायत के पार्क में सफाई के मयार को बरकरार रखते हुए अवामी सहूलियात को मजीद बेहतर बनाया जाए, खेल कूद और तफरीही इंतजाम को मौसर बनाया जाए और पार्क की मजमूई खूबसूरती में इजाफा किया जाए। इस मौके पर चीफ ऑफिसर अली रजा ने हिदायत पर फौरी अमल दरामद की यकीन दहानी कराते हुए कहा है कि पार्क की बेहतरी के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल बुरेकार लाए जाएंगे। असिस्टेंट कमिश्नर ने वाज़ेह किया कि अवामी मुकामात की बेहतरीन इंतजामी की अवलीन तरजीह है और शहरियों को सेहतमंद और महफूज तफरीही माहौल फराहम किया जाएगा। हैदराबाद में पहली मरतबा सिंध के तारीखी और सकाफती विरसे को उजागर करने के लिए हेरिटेज वॉक का इनेकाद किया गया। ये वॉक बसंत हाल कल्चरल सेंटर से शुरू होकर तारीखी पक्की किला तक पहुंची। वॉक में कमिश्नर हैदराबाद फयाज हुसैन अब्बासी, डिप्टी कमिश्नर ज़ैनुल आबिदीन मेमन, असिस्टेंट कमिश्नर सैयद नूर हुसैन शाह, महकमा नवादरात के अफसरान, नौजवानों और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। वॉक के दौरान शुरका ने अजीम खान बिल्डिंग, रेडियो स्टेशन, AC, सिटी ऑफिस, ओल्ड कैंपस, पक्की किला, मक्की हाउस और हसन मोहानी लाइब्रेरी का दौरा किया और तारीखी इमारतों के अहमियत से आगाही हासिल की। इस मौके पर कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि हैदराबाद कौमी विरसे से माला माल एक तारीखी शहर है, जहां मौजूद कदीम इमारतों की अहमियत को मजीद उजागर किया जाएगा। उन्होंने ऐलान किया कि यूनिवर्सिटियों, कॉलेजों और स्कूलों के तलबा के लिए हर माह तारीखी मुकामात की सैर और हेरिटेज वॉक का एहतमाम किया जाए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया असिस्टेंट कमिश्नर इकरा नासिर ने अपने दफ्तर में शहरियों के मसाइल सुनने और इनके फौरी और मुनसफाना हल की हिदायत जारी की। इस मौके पर शहरियों ने बुनियादी सहूलियात, रेवेन्यू और दीगर इंतजामी अमूर से मुतालिक मसाइल पेश किए। असिस्टेंट कमिश्नर ने हर मसले का फौरी नोटिस लेते हुए मुतल्लिका अफसरान को शहरियों को बिला ताखीर हल फराहम करने की हिदायत की। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि अवामी मसाइल की बरवक्त समाअत और शफाफ हल को तरजीह दी जा रही है ताकि शहरियों को आसानियां फराहम की जा सके और मुकामी इंतजामी की कारकर्दगी में बेहतरी आए। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ओपन डोर पॉलिसी को भी मद्देनजर रखते हुए कहा कि ये पॉलिसी शहरियों के मसाइल के हल में मावन साबित हो रही है और आवाम को अपनी राय देने के लिए मुकम्मल मौके फराहम कर रही है। नशर फरोज से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सैयद असद शाह के मुताबिक तहसील बरिया में बार एसोसिएशन की जानिब से एडवोकेट फिदा हनीफ, खानजादा अल्ताफ हुसैन, अज्जल लाइब्रेरी सेक्रेटरी सुल्तान चौहान इंडिपेंडेंट के साथ उम्मीदवार बना मुकाबला कामयाब होने पर वकला बरादरी ने मुबारकबाद पेश किया, जबकि बिला मुकाबला कामयाब फिदा हुसैन खानजादा ने मीडिया से बातें करते हुए कहा कि हम वकला के मसलों के लिए जदोजहद करेंगे और अवाम को हकूक़ के लिए हम अवाम के साथ अवाम के हकूक़ के लिए हम अवाम के साथ खड़े रहेंगे। बिना मुकाबला कामयाब उम्मीदवार को खानजादा बरादरी और मुख्तलिफ सियासी समाजी रहनुमाओं ने मुबारकबाद पेश की। हैदराबाद किसान को अपने पाँव पर खड़ा किए बगैर ना मुल्क आगे बढ़ सकता है, ना सन्नत तरक्की कर सकती है, ना मौशियत का पहिया चल सकता है, बल्कि 70% आबादी बेयकीनी की सूरत हाल में ज़िंदगी गुजारती रहेगी और 70% अवाम, जिनमें बेशतर कम तरीन आमदनी वाले अफराद हैं, परेशान ज़िंदगी गुजारते रहेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के ज़िलाई नायब सदर शौकत अली केके ने कहा है कि गुज़िश्ता साल शदीद तरीन बारिशों से होने वाले नुकसानात का मुकम्मल अज़ाला ना होना इलाके की बदकिस्मती और इंतजामिया की नालायकी है। जिन इलाकों में अभी
ابھی تک بارش کا پانی کھڑا ہے وہ شاید ٹھیک سے کپاس کی فصل کاشت کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ کاشتکاروں کے حوالے سے حکومت کو مؤثر اور قابل عمل اقدامات اٹھانے کی فوری اور اشد ضرورت ہے۔ شوکت علی کے نے کہا کہ اسمبلی میں بیٹھے نمائندگان نے ہارون آباد کا مقدمہ ٹھیک سے پیش نہیں کیا اور ذاتی نمود نمائش کے علاوہ اسمبلیوں میں ہارون آباد فقیر والی کے مسائل ڈسکس نہیں کیے، جس کا نتیجہ ہے کہ پریشان ترین کاشتکار ابھی تک پریشان ہیں۔ کاشتکاروں کو آبیانہ دیگر محصولات میں ریلیف نہیں دیا گیا۔ جن علاقوں میں اب تک بارش کا پانی کھڑا ہے کاشتکاروں کو وافر مقدار میں مفت ڈیزل فراہم کیا جائے اور مناسب معاونت فراہم کی جائے تاکہ بارشی پانی کی نکاسی ہو سکے اور ہمارے کاشتکار بالخصوص چھوٹے کم از کم کپاس کی فصل کاشت کر سکے۔ جلال پور بھٹیاں وٹواں والا ریمپ کے قریب پولیس اور منشیات فروشوں کے درمیان مبینہ پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ملزم زخمی حالت میں گرفتار، دوسرا فرار۔ پولیس کے مطابق جلال پور بھٹیاں میں وٹواں والا ریمپ کے قریب مشکوک موٹر سائیکل سواروں کو روکنے کی کوشش کی گئی تو ملزمان نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کر دی۔ پولیس نے فوری جوابی کارروائی کی جس کے نتیجہ میں ایک منشیات فروش زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا جبکہ اس کا ساتھی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ گرفتار ملزم کے قبضہ سے 1560 گرام چرس اور غیر قانونی اسلحہ برآمد کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ زخمی ملزم کو فوری طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ فرار ملزم کی گرفتاری کے لیے علاقے میں ناکہ بندی کر کے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ سکھر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف صدیر حسین کی خبر کے مطابق سکھر اور روہڑی کے قریب شدید دھند کی وجہ سے دو مختلف مقامات پر حادثات۔ سکھر روہڑی کی حدود پیالہ ہوٹل کے قریب قومی شاہراہ پر 2 ٹرالر، 1 ٹرک اور 2 مسافر کوچ سمیت 5 گاڑیوں میں تصادم جس کے نتیجہ میں متعدد افراد زخمی۔ سکھر دھند زیادہ ہونے کی وجہ سے حادثات پیش آیا ہے۔ زخمیوں کو ایدھی ایمبولینس کے ذریعے تعلقہ اسپتال روہڑی منتقل کیا گیا۔ دوسری جانب سکھر لنک روڈ بیماری بند کے نزدیک 2 کاریں آپس میں ٹکرا گئی جس کے نتیجہ میں 3 طالب علم شدید زخمی ہو گئے جن کو 1122 کے ذریعے ریسکیو کر کے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وزیر آباد سے ڈسٹرکٹ رپورٹر مہر عابد علی کی رپورٹ کے مطابق بابائی صحافت پریس کلب وزیر آباد کے سالانہ انتخابات کے سلسلہ میں 31 جنوری تاریخ کا اعلان ہونے کے ساتھ ہی صحافتی حلقوں میں خاصی گہما گہمی پائی جا رہی ہے۔ امیدواروں کی جانب سے چناؤ اور حمایت حاصل کرنے کے لیے سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق مختلف عہدوں کے لیے امیدواروں کے چناؤ کے ساتھ ساتھ پریس کلب کے ممبران سے ووٹ مانگنے کے عمل میں بھی تیزی آ گئی ہے۔ اس سلسلہ میں امیدوار گروپ بندی اور باہمی گٹھ جوڑ کے ذریعے اپنی پوزیشن مضبوط بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پریس کلب کے ممبران کے درمیان ملاقاتوں، مشاورت اور رابطوں کا سلسلہ جاری ہے جبکہ صحافی برادری میں انتخابی صورتحال اور ممکنہ نتائج پر بھی تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ صحافتی حلقوں کا کہنا ہے کہ انتخابات کے نتیجہ میں ایک فعال اور متحد قیادت سامنے آنا چاہیے جو صحافیوں کے مسائل کے حل اور ادارے کی مضبوطی کے لیے مؤثر کردار ادا کرے۔ دادو کی عدالت میں سزا یافتہ مجرم پولیس اہلکاروں کے فرار ہونے کا معاملہ فرسٹ ایڈیشن سیشن جج نے مجرم ایس ایچ او سمیت 9 پولیس اہلکاروں کی گرفتاری وارنٹ جاری کر دیے۔ جج کا ایس ایس پی دادو اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو 22 جنوری تک رپورٹ دینے احکامات۔ گزشتہ روز جعلی پولیس مقابلے کا جرم ثابت ہونے پر سزا لگنے پر مجرم فرار ہوئے تھے۔ دادو پولیس نے پنجاب کے رہائشی جبران کو سال 2022 کے جعلی پولیس مقابلے کیس میں مارا تھا۔ کوٹ ادو دھند کے باعث افسوسناک ٹریفک حادثہ۔ کوٹ ادو نور شاہ تلائی پل کے قریب شدید دھند کے باعث ٹریفک حادثہ پیش آیا جہاں موٹر سائیکل سڑک کنارے کھڑے خراب ٹرالر سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے نتیجہ میں ایک نوجوان موقع پر ہی جاں بحق، ایک نوجوان زخمی۔ ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر جاں بحق نوجوان کی ڈیڈ باڈی کو ڈیڈ شیٹ میں کور کیا۔ زخمی کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کوٹ ادو منتقل کر دیا۔ دادو کی تحصیل جوہی میں سرکاری اسکول کی دیوار گرنے کا معاملہ۔ سیشن جج دادو کا معاملے پر نوٹس۔ دادو عدالت نے ایکسین ایجوکیشن ورکس ڈی او سیکنڈری اور ڈی او پرائمری سے وضاحت طلب۔ اسکول میں دیوار گرنے کا واقعہ کیسے پیش آیا ہے، تفصیلات دی جائیں۔ سیشن جج دادو۔ خبر شامل کرتے ہیں کاموں کی سے۔ ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ڈاکٹر زرغونہ خالد سعید نے غیر قانونی ڈیکینٹنگ کے خلاف مؤثر کارروائی کی۔ اس دوران غیر قانونی ڈیکینٹنگ پوائنٹس کو سیل کیا گیا اور متعلقہ سامان ضبط کر لیا گیا۔ ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ چنیور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے اون نیوز کے بیورو چیف شیخ بلال سعید کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ڈرگ فری پنجاب کے تحت پولیس کی کارروائیاں۔ ڈی پی او ڈاکٹر نوید عاطف کی ہدایت پر ضلع بھر میں پولیس کا اسپیشل مہم کی منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ایس ایچ او تھانہ لالیاں سب انسپکٹر عاطف نواز، اے ایس آئی زوار حسین کی ٹیم کے ہمراہ کارروائی۔ منشیات فروش ملزم گرفتار۔ ملزم کے قبضہ سے 5500 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ گرفتار ملزم کے خلاف تھانہ لالیاں میں منشیات کی دفعات کے تحت مقدمہ درج۔ ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف اسپیشل مہم کے تحت کریک ڈاؤن جاری ہے۔ منشیات کے مقدمات کے معیاری تفتیش کو یقینی بناتے ہوئے ملزمان کو سزائیں دلوائی جا رہی ہیں۔
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की विजन और रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुकेरा की खसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक्सिंग इबादत निसार अवामी मसाइल के फौरी हल और पुलिस अवाम के दरमियान मजबूत ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दामात जारी रखे हुए हैं। इसी सिलसिला में DPO टोबा इबादत निसार ने सर्कल कमालिया के मुख्तलिफ मकामात गवर्नमेंट बॉयज़ स्कूल जखड़ 739 गाफ पे बिसी, गवर्नमेंट बॉयज़ स्कूल 712 गाफ पे सदर कमालिया और TMA हॉल कमालिया इलाका थाना सिटी कमालिया में खुली कचहरियों का इनेकाद किया। खुली कचहरी में अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और अपने मसाइल बराह रास्त DPO के सामने पेश किए। DPO इबादत निसार ने शहरियों के मसाइल न सिर्फ तहम्मुल से सुने बल्कि मुतअद्दिद शिकायत के हल के लिए मौके पर ही मुतल्लिका अफसरान को फौरी अहकामात जारी भी किए। इस मौके पर DPO ने कहा है कि खुली कचहरियों का मकसद अवाम से बराह रास्त राब्ता कायम करना और इनके मसाइल सुनकर मौसर और अमली इक़दामात के जरिए इनका फौरी हल यकीनी बनाना है ताकि अवाम को इनकी दहलीज पर इंसाफ मैसर हो सके। DPO इबादत निसार ने मजीद कहा कि पुलिस और अवाम के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाना ही हकीकी कम्युनिटी पुलिसिंग है और टोबा टेक्सिंग पुलिस इस विजन के तहत पूरी जामशानी से अपनी जिम्मेदारियां अदा कर रही है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहें ऑन न्यूज़।